औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सॉरी, थोड़ा मेरा इंटरनेट का कुछ कनेक्शन था तो ज़ूम जो है वो मेरा लॉग आउट हो गया था खुद ब खुद। सो अच्छा, अब क्योंकि वो हम इसको रिकॉर्ड भी कर रहे हैं तो इसलिए मैं आपको वो सारी चीज़, क्योंकि वो पिछली रिकॉर्डिंग में चली गई है, तो ये मैं आपको दोबारा समझाऊंगी। आई होप कि आप सबको मेरी आवाज़ आ रही है। टेक्स्ट में लिख के बताइएगा प्लीज़। आवाज़ आ रही है आप सबको? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। सो हम इसको दोबारा से मैं आपको बताना शुरू करती हूँ, ताकि ये कि रिकॉर्डिंग में जो लोग बाद में सुनेंगे उनको भी ये चीज़ें समझ आ जाएं। सो कल हमारी जो क्लास थी उसके अंदर दो पॉइंट्स रह गए थे। वो मैं आपको क्लियर करना चाहूँगी। एक मैं बताना भूल गई थी और एक मुझे फील हुआ बाद के मैसेजेस देख के कि जो मैसेजेस थे उसके अंदर थोड़ी सी कन्फ्यूजन थी। सो एक हमने बात जो मैं आपको बताना भूल गई थी वो ये थी कि क्या हम जूतों पर मसा कर सकते हैं। हमने सॉक्स पे मसा करने की बात की थी, लेकिन क्या हम जूतों पर मसा कर सकते हैं, एक इस बात को मैं आपको क्लियर करना चाहती हूँ। और दूसरी चीज़ ये कि जो मसा करने का तरीका है वो क्या होगा। सो पहली चीज़ ये कि जूतों पर क्या मसा किया जा सकता है। जैसे मोज़े तो हमने डिटेल में पढ़ लिए थे। सो क्या जूतों पर मसा किया जा सकता है? तो बिल्कुल जूतों पर मसा किया जा सकता है, लेकिन उसके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपने याद रखना है वो यही याद रखना है कि एक तो जूते सी थ्रू ना हो, यानी वो इस तरह के पट्टियों वाले या ऐसे ना हो जिसके नीचे से आपका पाँव नज़र आ रहा हो। दूसरी चीज़ ये, बेशक आपने मोज़े पहने हुए हैं, और दूसरी चीज़ ये कि जो आपके जूते हैं उन्होंने आपके एंकल्स को कवर किया हो। यानी जैसे मोज़ों के ऊपर हमने बात की थी कि मोज़े जो एंकल्स हैं उनको उन्होंने कवर किया हो, इसी तरह जूतों ने भी एंकल्स को कवर किया होना होगा, तो आप उसके ऊपर मसा कर सकते हैं। लिहाजा जो जॉगर्स होते हैं ज़्यादातर, या स्नीकर्स होते हैं, या पम्प्स होते हैं, मुख्तलिफ तरह के कोट शूज़ टाइप जो होते हैं, बेशक आपने उसके ऊपर सॉक्स पहने हैं, लेकिन जो म्यूल्स हैं आजकल एक नई कैटेगरी जो लेडीज़ शूज़ के अंदर आ गई है, वो काफ़ी हद तक आपका पाँव कवर करती है, लेकिन वो एंकल्स और पीछे से एड़ी खुली होती है। तो लिहाजा इस तरह के जूतों के ऊपर आप वाइप नहीं कर सकते। आपके जो जूते हैं वो एंकल्स को कवर करें। यूजुअली बूट्स जो होते हैं उनके अंदर डिफरेंट टाइप्स होती हैं कि एंकल बूट्स होते हैं और आपकी पिंडली तक के बूट्स होते हैं, घुटने तक के जो बूट्स हैं। तो इस तरह के जो बूट्स हैं उनके ऊपर आप मसाज कर सकते हैं, लेकिन अगर टखने खुले हैं तो मसाज नहीं हो सकता। दूसरी चीज़ आपने याद रखनी है कि जैसे हमने सॉक्स के बारे में बात की थी कि अगर किसी ने मसा किया हुआ है सॉक्स के ऊपर और उसके बाद बेध्यानी में उसने सॉक्स उतार दिए, तो उसका मसा टूट जाएगा। याद रखिए, ये दो अलग बातें हैं। मसा टूटना एक अलग चीज़ है। अगर मसा टूट गया तो आप, अगर आपका वज़ू कायम है तो आप नमाज पढ़ सकते हैं मसा टूटने के बावजूद भी। लेकिन अगर आपका वज़ू टूट गया और मसा भी टूट गया, मसा से मुराद ये कि आप नेक्स्ट टाइम अगर आपने वो सॉक्स उतार दिए तो आपको मसा टूट गया और अब आप दोबारा वो सॉक्स अगर पहन लेते हैं, तो अब आप उन सॉक्स के ऊपर वाइप नहीं कर सकते, उनके ऊपर मसा नहीं कर सकते। सो ये दो अलग बातें हैं, इनको मिक्स नहीं कीजिएगा कि वज़ू टूटना और मसा टूटना ये दो अलग बातें हैं। दूसरी चीज़ ये कि जूतों के केस में भी आपने यही ध्यान करना है कि जैसे हम एग्जांपल में बात कर रहे थे कि अगर लेट्स अज्यूम कि किसी शख्स ने सुबह फजर के टाइम नमाज़ पढ़ी, वज़ू करके उसने सॉक्स पहने और नमाज़ पढ़ी, और उसके बाद वो अपने दिन के लिए निकल गया। ज़ोहर के टाइम उसका वज़ू टूटा, उसने नया वज़ू किया और पाँव धोने के बजाय उसने सॉक्स, क्योंकि उसने वज़ू के साथ ही पहने थे और जूते भी उसने वज़ू के साथ ही पहने थे, तो उन जूतों के ऊपर उसने मसा कर लिया ज़ोहर के टाइम पे। नाउ असर के टाइम पे वो छुट्टी करके घर आ गया और उसने बेध्यानी में अपने जूते उतार दिए। तो जूतों के ऊपर क्योंकि मसा किया गया था, तो जब जूते उतरे तो बेशक उसने सॉक्स पहने हुए हैं लेकिन उसका मसा टूट गया। अब वो जूते दोबारा पहन के या उन सॉक्स के ऊपर मसा नहीं कर सकता। अब जब उसका वज़ू टूटेगा तो उसको पाँव धो के, यानी प्रॉपर एक पूरा वज़ू करके, फिर वो जूते या मोज़े पहनने पड़ेंगे। यानी जिस चीज़ पे मसा किया गया है, अगर आपने वो उतार दिया तो आपका मसा टूट जाएगा। अब आप उसको दोबारा पहन के उसके ऊपर दोबारा वाइप नहीं कर सकते, आपको बिल्कुल ज़ीरो से कंप्लीट वज़ू करना पड़ेगा और पाँव धो के उसके बाद आप मोज़ा या जूता पहनेंगे। सो आई होप कि ये रूलिंग समझ आ गई होगी। थोड़ी सी इनिशियली कंफ्यूजिंग लगती है, लेकिन इसको आप जब प्रैक्टिस में लाएंगे तो आपने की पॉइंट ये याद रखना है कि जिस चीज़ पर मसा किया गया होगा, चाहे वो मोज़ा है चाहे वो जूता है, जिस पे आपने गीले हाथ अपने फेरे, वो अगर आपने उतार दिया तो आपका मसा टूट जाएगा। लेकिन अगर आपका वज़ू कायम है तो आप नमाज पढ़ सकते हैं, आपकी नमाज का मसला नहीं है। लेकिन आपने क्योंकि चीज़ उतार दी है, आपका मसा टूट गया है, अब वो चीज़ आप दोबारा पहन के उस पर मसा नहीं कर सकते जब तक कि आप ज़ीरो से पूरा वज़ू करके दोबारा वो चीज़ नहीं पहनेंगे।
ठीक हो गया। एक चीज़ ये हो गई। दूसरी चीज़ अब आपको इम्पोर्टेंट क्विकली मैं बता दूं कि मसा करने का तरीका क्या है, क्योंकि आज ग्रुप के अंदर भी थोड़ी कन्फ्यूजन थी कि क्या सूखे हाथों से मसा करना है, गीले हाथों से मसा करना है, क्या करना है। सिंपल, आपने कुछ नहीं करना। आपके चाहे कॉटन के सॉक्स हैं, चाहे आपके किसी भी मटेरियल के सॉक्स हैं, बस सी थ्रू नहीं होने चाहिए और आपके एंकल्स को कवर होना चाहिए। आपने सिंपली हाथ गीले करने हैं, जैसे हम सर का मसा करने के लिए हाथ गीले करते हैं, बिल्कुल इसी तरह आपने हाथ गीले करने हैं। और आपने कोई चुल्लू भर के पानी नहीं डालना पाँव के ऊपर। जैसे सर के मसा के लिए आप पानी लेते हैं, हाथ गीले करते हैं, लेकिन आप कोई चुल्लू में भर के सर के ऊपर नहीं उंडेल लेते। सो इस तरह गीले हाथों को आपने सिर्फ दोनों जो हथेलियां हैं उनको चौड़ा करके अपनी जो पाँव के टोज हैं, यानी जो पाँव की उंगलियां हैं, उसकी टिप से शुरू करना है। और ऊपर की तरफ अपनी जो एंकल्स हैं, अपने टखनों की तरफ आपने पूरा उसको बलाई हिस्सा, जो पाँव का ऊपर वाला हिस्सा है, नीचे वाले हिस्से का मसा नहीं होता। तो उंगलियों से, टोज की टिप से आपने दोनों हाथ रखने हैं और दोनों साइड से ऊपर खींच लेने हैं एंकल्स तक। ये आपका मसा हो गया एक पाँव का। इसी तरह आप हाथ गीला करेंगे और दूसरे पाँव का मसा कर लेंगे। और क्योंकि आपके हाथ डैम्प हैं, लाइक उनके अंदर कोई ढेर सारा पानी नहीं है, गीले हाथ हैं, तो लिहाजा आपके सॉक्स वेट नहीं होंगे। हाँ, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का शायद उनके अंदर पानी उसके ऊपर लग जाए, लेकिन सॉक्स गीले नहीं होते। यानी ऐसा नहीं है कि उन पर से पानी टपकने लग जाएगा। सो ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो कल की क्लास से रिमेनिंग थी, ये मैंने कहा मैं आपको बता दूं। और अब हम अपनी आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की जो क्लास है हमारी, ये हमारा नया चैप्टर है और इंशाल्लाह ये चैप्टर हम ख़त्म करेंगे। तकरीबन इसके अंदर 15 हदीसें हैं, जिसको मैंने डिवाइड किया है। हम इसको 3 क्लासों में ख़त्म करेंगे, एक क्लास आज और अगले हफ्ते की 2 क्लासों में इंशाल्लाह ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। 5 हदीसें हम हर क्लास में इंशाल्लाह करेंगे, तो बहुत लंबी हदीसें नहीं है, इंजॉय करेंगे आप इसको। ये है जी हमारा वज़ू तोड़ने वाली चीज़ों का बयान, या वो चैप्टर जिसके अंदर हम वज़ू को क्या चीज़ तोड़ती है उनका बयान पढ़ेंगे, यानी वो सारी चीज़ों के बारे में हदीसें पढ़ेंगे जिनसे वज़ू टूट जाता है। अब ये पढ़ना इसलिए ज़रूरी है बिकॉज जनरली लोगों को बहुत मिसकंसेप्शंस होती हैं कि वज़ू शायद ज़ोर से हंसने से टूट जाता है, या सर से दुपट्टा उतरने से टूट जाता है, या किसी नामहरम की तरफ देखने से टूट जाता है। तो ये सारी चीज़ें इसलिए पता होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपको ये नॉलेज नहीं है तो फिर वसवसों में और टेंशन में ही सारी ज़िंदगी गुजरेगी कि पता नहीं वज़ू कायम है या वज़ू टूट गया है। पहली हदीस पे आ जाएं। आप अपने पीडीएफ्स खोल लीजिए या हार्ड कॉपीज़। हदीस नंबर 62, हम हदीस नंबर 62 से 66 तक इंशाल्लाह आज करेंगे। हदीस नंबर 62 जो है वो अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है। और क्योंकि हमने बात की थी कि अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बचपन से, काफ़ी यंग एज से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एज अ पर्सनल असिस्टेंट, यानी उनके साथ एज अ, आप समझें कि जो खादिम कह लें, या जो एक पर्सनल असिस्टेंट होता है, कि वो उनके साथ साथ रहते थे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तरबियत भी कर रहे थे, और साथ साथ वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऑब्जर्व करते थे। इसलिए उनसे बहुत सारी अहादीस जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्सनल रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनसे भी बहुत सारी मुर्वी हैं। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि अहद रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, यानी इस उर्दू का जो लफ्ज़ है अहद रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका मतलब है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम में, यानी जब उनका टाइम था, उनका एरा था, उस टाइम की बात हो रही है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में, यानी जब वो हयात थे, उस टाइम में सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अनहुम नमाज इशा का इतना इंतज़ार करते थे कि गलबा नींद की वजह से, गलबा नींद का मतलब है नींद इतनी ज़्यादा ओवरकम हो रही हो, यानी आपको ऑक्युपाई कर ले, आपके ऊपर गालिब आ जाए, तो गलबा नींद की वजह से इनके सर झुक जाते थे। मगर वो असर नौ वज़ू किए बगैर नमाज पढ़ लेते थे। असर नौ का मतलब है दोबारा से, यानी रिफ़्रेश किए बगैर, यानी वज़ू को रिफ़्रेश किए बगैर नमाज पढ़ लेते थे। अगर हम इसको आसान उर्दू में पढ़ें तो बेसिकली इसके अंदर बताया, ये अनस इब्न मालिक जो है वो आसान उर्दू में ही बता रहे हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नमाज इशा का इतना इंतज़ार करते थे कि नींद उनको आने लग जाती थी और उसकी वजह से इनके सर झुक जाते थे। यानी जैसे आप सोचें ना, बैठे बैठे को बंदा हल्की सी आंख लग जाती है तो सर झुक जाता है, मगर वो वज़ू को रिफ़्रेश किए बगैर नमाज पढ़ लेते। ये मैंने आपको आसान अल्फाज में बता दिया। इसे अबू दाऊद ने रिवायत किया है, दारकुतनी ने इसे सही करार दिया है, और इसकी असल मुस्लिम में है, यानी इस हदीस की जो डिटेल है या इसकी जो ओरिजिनल फॉर्म है वो सही मुस्लिम के अंदर है। दाऊद के अंदर है ऑब्वियसली, कि हमने रेफरेंस देख लिया, स्टेटस इसका सही है। सहाबा की जो एक डेफिनेशन है वो हमें पता होनी चाहिए कि सहाबा कराम किनको कहा जाता है। सहाबा उन अफराद को, उन लोगों को, चाहे वो औरत हो चाहे मर्द, उनको कहा जाता है जिन जो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से मिले, उनके साथ वक्त गुजारा, और ईमान की हालत में वक्त गुजारा, और ईमान की हालत में ही उनका इंतकाल हुआ।
यानी वो सहाबा कराम उन लोगों को कहा जाता है जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईमान की हालत में मिले और ईमान की हालत में ही इंतकाल किए। ये तमाम लोग जो हैं इनको सहाबा कराम कहा जाता है। अब इसके अंदर जो हमें फिकी रूलिंग्स मिलती हैं वो ये मिलती हैं, जो हम कल आधी बात हमने कल की थी उसको मैंने आपको कहा था कि आज वाली हदीस के अंदर हम इसको ज़रा डिटेल में समझेंगे। कि पहली चीज़ इससे आपको ये समझ आ जाएगी कि जो नींद है, सोने से या नींद से वज़ू टूट जाता है। क्योंकि क्यों टूटता है? क्योंकि हमने ये कल बात की थी कि जब गहरी नींद होती है तो उसके अंदर ये नहीं पता चलता कि इंसान ने हवा खारिज कर दी है, गैस पास कर दी है या नहीं। ठीक हो गया। सो गहरी नींद के अंदर जिसमें आपको अपने इर्द गिर्द का कोई सेंस ना हो कि क्या हो रहा है और बिल्कुल आपका जिस्म ढीला पड़ जाए, उस केस के अंदर नहीं पता चलता इंसान को कि उसका वजू टूट गया है या नहीं। ऐसी सिचुएशन में वजू टूट जाएगा। लेकिन अगर आप जैसे फॉर एग्जांपल कभी इस तरह होता है कि हम नमाज का वक्त होने वाला होता है, 15 मिनट रहते हैं, तो हम सोचते हैं अच्छा 15 मिनट की आंख लगा लेते हैं। लेकिन क्योंकि हमें पता होता है कि नमाज का टाइम होने वाला है तो वो 15 मिनट हम गहरी नींद नहीं सोते, एक्चुअली हम बार बार आंख खोल के घड़ी की तरफ देखते हैं कि अच्छा 5 मिनट रह गए हैं, अभी 3 मिनट रह गए हैं। तो हम एक कच्ची नींद में सो रहे होते हैं जिसको हम कहते हैं ज़रा आंख लग गई। उसमें क्या होता है कि हम कॉन्शियसली दिमाग में जाग भी रहे होते हैं, हमें पता होता है कि हमें उठना है। दूसरी बात ये कि अगर उस टाइम पीरियड में कोई भी कमरे में दाखिल हो या कोई ज़रा सी भी आवाज़ आती है तो हम फ़ौरन आँख खोल के देखते हैं। सो ये कच्ची नींद या ऊंघ जिसको कहते हैं, या आंख लग जाना जिसको कहते हैं, जिसमें हमें इर्द गिर्द के सारे माहौल और वक्त गुजरने का इल्म होता है और अपनी जिस्म की हालत भी पता होती है, ढीला नहीं होता, इस केस में वजू नहीं टूटता। क्योंकि आपको इतना अपने ऊपर कंट्रोल होता है और आप अपने जिस्म से और अपनी जो बॉडी की कंडीशन है उससे इतने अवेयर होते हैं कि आपको पता होता है कि कोई गैस पास हुई, कोई मसला हुआ या नहीं। ठीक हो गया। तो इसलिए गहरी नींद में वजू टूट जाएगा। लेकिन अगर ऊंग आई है, आपको सेंस है कि मैं जाग रही थी दिमागी तौर पे और आपको पता है कि मेरे इर्द गिर्द क्या हो रहा था, तो उससे वजू नहीं टूटेगा। सो ये जो हदीस है इसमें सहाबा इकराम ऊंग रहे थे, यानी डीप स्लीप में नहीं गए थे। क्योंकि पहली बात तो ये कि ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ये हो रहा था। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैंने आपको बताया था कि जो हदीस हैं या अक़वाल हैं उनको हम 3 कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। एक हदीस कौली है, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कॉल कहकर कहा बताया। एक हदीस फेली है जो उन्होंने करके दिखाया। और एक हदीस तकरीरी है। हदीस तकरीरी वो चीज़ है जिस जो काम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हुआ हो और आपने उसके ऊपर खामोशी इख्तियार की हो और आपने उसको मना ना फरमाया हो, तो ये साइलेंट अप्रूवल के तौर पे हदीस तकरीरी कही जाती है। तो ऐसा नहीं हो सकता कि हुजूर ऑब्वियसली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि सहाबा कराम जो है वो इशा की नमाज के लिए वेट कर रहे हैं और ऊँघने लग गए। तो ऐसा नहीं हो सकता कि वो डीप स्लीप में गए हों और उनका वजू टूट गया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बगैर वजू के नमाज पढ़ने दी हो। इसमें थोड़ा सा जब आप अगर फर्दर डिटेल में जाते हैं तो बहुत सारी कन्फ्यूजन्स हैं जो कि आपको मुख्तलिफ जो बुक्स हैं उसके अंदर मिलती हैं कि अगर बैठ के सोएंगे तो वज़ू नहीं टूटेगा, अगर लेट के सोएंगे या तकिया से टेक लगा लेंगे तो टूट जाएगा। तो इतनी शशोपंच में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आपने सिंपल ये याद रखना है कि अगर आपको अपने इर्द गिर्द के माहौल का आइडिया है तो आप का वज़ू नहीं टूटेगा। और अगर आप गहरी नींद सो गए हैं, कभी कभी ऐसे होता है कि इंसान बैठे बैठे ही इतनी गहरी नींद सो जाता है कि आपको नहीं पता होता कि इर्द गिर्द क्या हो रहा है। सो बेसिकली इसमें सारी कहानी नींद की है कि अगर आपको इर्द गिर्द का पता है तो वजू नहीं टूटेगा। क्योंकि आपको पता है कि अगर गैस पास हुई है तो आपको पता चल जाएगा। लेकिन अगर आपको अपनी बॉडी ढीली हो गई है बिल्कुल और आप गहरी नींद में चले गए, आपको वक्त का ही नहीं पता कि आधा घंटा गुजरा है या 2 घंटे गुजरे हैं, इस केस में वजू टूट जाएगा। सो पहली चीज़ तो हमें इससे ये पता चल गई, यानी जो हम ये जो बाब हम पढ़ रहे हैं कि जो गहरी नींद है उससे वज़ू टूट जाता है। अगर कोई शख्स गहरी नींद में सो गया तो उसका वज़ू टूट गया। ये पहली चीज़ हमें इस चैप्टर के अंदर पता चल गई। दूसरी चीज़ ये कि इससे हम इस हदीस से हमें एक और रूलिंग ये मिलती है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद फरमाया कि जो इशा की नमाज है उसको थोड़ा सा डिले किया जाए। अब थोड़ी सी डिले करने का मतलब ये नहीं है कि इशा की नमाज जो है वो आप रात को 1 या 2 बजे पढ़ रहे हो। बेसिकली ईशा की नमाज जो है उसके ख़त्म होने का टाइम समझ लीजिए कि उसका जो ख़त्म होने का टाइम है जो कि प्रेफरेबल टाइम है। एक आइडियली इसको हम फिर इंशाल्लाह जब नमाज के टाइमिंग वाला हम किताबुस्सला स्टार्ट करेंगे तो उसमें हम मज़ीद डिस्कस करेंगे। लेकिन इशा की नमाज जो है वो हाफ नाइट यानी मिड नाइट जो है
اسلامی مڈ نائٹ اس پہ ختم ہو جاتا ہے اس کا وقت. اب مڈ نائٹ یوزلی 12 بجے ہمیں سمجھتے ہیں، لیکن یہ اسلامی مڈ نائٹ 12 بجے نہیں ہوتی. اسلامی مڈ نائٹ ہوتی ہے آپ کی مغرب سے لے کر اگلی صبح فجر تک کا جو ٹائم ہے، اس کو آپ وہ جو آورز ہیں اس کو آپ ہاف میں یعنی دو سے ڈیوائڈ کر دیں. فار ایگزامپل لیٹس ازیوم کہ اگر مغرب جو ہے وہ 5 بجے ہو رہی ہے شام میں، اور فجر بھی صبح 5 بجے ہو رہی ہے صبح میں، تو 5 بجے سے 5 بجے کے بیچ میں 12 گھنٹے کا فرق ہے. تو جو عشاء کا ٹائم ہوگا وہ مڈ نائٹ پہ ختم ہوگا، اور مڈ نائٹ 12 کو اگر آپ ہاف کر لیں تو 6 گھنٹے ہوتا ہے. تو 5 بجے شام مغرب سے پلس آپ 6 گھنٹے آگے لے جائیں تو یہ آپ کے 6 7 8 9 10 11 رات کے 11 بجے عشاء کا ٹائم ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو مڈ نائٹ اسلامک مڈ نائٹ اگر مغرب آپ کی 5 بجے ہو رہی ہے اور فجر آپ کی 5 بجے ہو رہی ہے، تو اسلامک مڈ نائٹ رات کو 11 بجے ہوگی. لہٰذا عشاء کا وقت رات کے 11 بجے ختم ہو جائے گا. پسند یہ کیا گیا ہے کہ جو مڈ نائٹ ہے اس کے بالکل نکڑ پہ نہ آپ لے جائیں کہ بالکل ہی وہ 11 بجے ختم ہے تو آپ 11 بجنے میں 5 منٹ پہ کھڑے ہو رہے ہیں نماز پڑھنے. لیکن جو اوبیسلی جو جماعت ہے اس کی تو سچویشن ڈفرینٹ ہوتی ہے. ہم کیونکہ فیمیلز ہیں، ہم آپس میں بات اس وقت کلاس کر رہے ہیں، تو گھر کے اندر اگر آپ پڑھ رہی ہیں تو کوشش کریں کہ اگر 11 بجے ٹائم ہے ختم ہونے کا عشاء کا، تو آپ 9:30 10 بجے تک اس کو آگے ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تیسری چیز اس میں ہمیں یہ پتہ چلتی ہے کہ یہ کانگریگیشن کے لیے یعنی جماعت کے لیے بات ہو رہی ہے کہ امام کا انتظار کرنا ضروری ہے. کیونکہ بہت ساری مسجدوں میں اس طرح ہوتا ہے کہ اگر امام صاحب 5 منٹ بھی لیٹ ہو جائیں تو لوگ جو ہیں وہ کسی اور کو کہنے لگ جاتے ہیں کہ تم جماعت پڑھا دو تم. تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر تو امام نے اپنی غیر موجودگی کی اطلاع دے دی ہے کہ میں نہیں آ سکوں گا، تو پھر کسی اور کو امام بنا کے نماز پڑھائی جا سکتی ہے. ادروائز اگر امام تھوڑا سا لیٹ ہو جاتے ہیں 5 10 منٹ 5 8 منٹ تو کوئی ایمرجنسی نہیں ہے، انتظار کیجئے، امام آئیں گے تو وہ نماز کھڑی کرا دیں گے. لیکن یعنی اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ صحابہ ویٹ کرتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو امام کا انتظار کر لینا چاہیے صبر کے ساتھ، بجائے اس کے کہ پینک سچویشن کریٹ کریں. نمبر 4 اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی بے ہوش ہو جائے گا، کیونکہ جب فینٹ ہو جاتے ہیں، بے ہوش ہو جاتے ہیں، تو اس کیس میں بھی آپ کو نہیں پتہ ہوتا کہ ارد گرد کیا حالات ہیں اور جسم ڈھیلا ہو جاتا ہے. اور جسم ڈھیلا ہونے کی بات میں اس لیے کرتی ہوں کیونکہ جسم ڈھیلا ہونے سے مراد یہ کہ ہم سب کو پتہ ہے کہ ہمارے جو یورین کا پاتھ وے ہے، یعنی یہ جو یورینری سسٹم ہے، ایکسکریٹری سسٹم، اس میں جو بلیڈر ہے، یعنی جس کو ہم مثانہ کہتے ہیں آئی تھنک اردو میں، اس کے آگے ایک سفنکٹر ہے. سفنکٹر جو ہے وہ آپ سمجھیں ایک ویلو ٹائپ ہے آسان الفاظ میں، جو کہ جب ہم جاگ رہے ہوتے ہیں تو ہم اپنی جو پشی ہے اس کو بھی روک سکتے ہیں. ٹھیک ہے. وہ سفنکٹر جو ہوتا ہے یا وہ ویلو کو ہم جان بوجھ کے والنٹیرلی اس کو ہم روک سکتے ہیں، اس کو بند رکھ سکتے ہیں. اسی طرح جو سٹول کا پاتھ وے ہے، جو ریکٹم اور اینس ہے، وہاں پر بھی سفنکٹر ہوتا ہے، اور اس کو بھی آپ اپنی کانشیس نے اپنے دماغ سے جب ہم جاگ رہے ہوتے ہیں تو ہم اس کو سکویز کر کے رکھتے ہیں، ہم اس کو بند رکھتے ہیں. لیکن جب جسم ڈھیلا پڑ جاتا ہے تو یہ جو دونوں سفنکٹر ہیں، یعنی جب آپ بے ہوش ہو گئے یا آپ سو گئے تو یہ ڈھیلے ہو جاتے ہیں، یعنی ان کے اوپر کنٹرول اس طرح نہیں رہتا. اور آپ کو پتہ ہے کہ جو بچے چھوٹے ہوتے ہیں ان کو تو بالکل ہی کنٹرول نہیں ہوتا، تو وہ سوتے میں ان کی پیشی بھی نکل جاتی ہے. لیکن جیسے ہم بڑے ہوتے ہیں تو ہمارے لیے کنٹرول ذرا بہتر ہوتا ہے نیند میں بھی. لیکن جیسے فینٹ ہو گئے تو اس میں بھی کنٹرول بالکل ختم ہو جاتا ہے. لہٰذا اگر کوئی بے ہوش ہو گیا تو اس حالت میں بھی اس کا وضو ٹوٹ جائے گا. پانچویں چیز آپ کو اس میں یہ پتہ چلے گی کہ کچھ دوائیاں اس طرح کی ہوتی ہیں جو کہ مسل ریلیکسنٹس ہوتی ہیں، مسلس کو ریلیکس کر دیتی ہیں. نیند کی گولیاں ہوتی ہیں، اور کچھ اور مختلف اس میں ڈھیر ساری آپ کو کیٹیگریز ملیں گی اگر آپ گوگل پہ سرچ کریں گے، جو کہ جو جب لوگ لیتے ہیں تو ان کا جسم ڈھیلا پڑ جاتا ہے. تو ایسے کیس میں اگر ان کا جسم ڈھیلا پڑ جائے یا وہ نیند کی گولیاں کھا کے سو گئے ہیں تو اگین ان کا وضو ٹوٹ جائے گا، اور ان کو چاہیے کہ وہ نماز کے لیے وضو دوبارہ کر لیں. لاسٹ جو اس میں ہمیں چیز پتہ چلتی ہے وہ یہ کہ نیند اٹ سیلف وضو نہیں توڑتی بیسیکلی، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جو اونگ ہے اس میں تو وضو نہیں ٹوٹ رہا. تو نیند ڈائریکٹلی جو ہے وہ وضو نہیں ٹوٹ رہی، لیکن کیونکہ نیند کے اندر یعنی نیند سبب بن سکتی ہے وضو ٹوٹنے کا. کیونکہ آئیڈیلی تو ہم یہ کہہ رہے ہیں نا کہ اگر آپ گہری نیند سو گے تو آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ ہوا خارج ہو گئی. تو وضو تو ٹوٹ رہا ہے ہوا خارج ہونے سے. سلیپ اٹ سیلف وضو نہیں توڑتی، لیکن گہری نیند میں کیونکہ یہ سبب بن جاتی ہے وضو ٹوٹنے کا، اس لیے
आगे भी हम पढ़ेंगे कि जो इवन आई थिंक कल हमने जो हदीस पढ़ी थी जिसमें मसा के ऊपर थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि सिर्फ जनाबत की हालत में आपने मोज़े उतारने, खौफ उतारने, अदरवाइज बाथरूम यूज़ करने और नींद की हालत में अगर आप सो के उठें तो आपने खौफ नहीं उतारने, आप उनके ऊपर मसा कर सकते हैं। तो उससे भी हमें समझ आ गई थी कि जो नींद है, गहरी नींद, उससे आपका वज़ू टूट जाएगा। सो ये 6 रूलिंग्स जो हैं वो आपको इस हदीस से मिलती हैं। हदीस को एक दफ़ा फिर देख लें। हदीस जो है उसका मफहूम मैं दोबारा से आपको बता देती हूँ आसान उर्दू में कि सहाबा कराम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो नमाज इशा की होती थी वो ज़रा अगर लेट की तरफ जाती थी तो वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार करते थे, और इंतज़ार करते करते वो हल्की सी ऊँग ले लेते थे या उनकी आँख लग जाती थी। और फिर जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते थे तो सहाबा कराम अपना वज़ू रिफ़्रेश किए बगैर उसी वज़ू के साथ नमाज़ पढ़ने खड़े हो जाते थे। सो ये हमारी हदीस थी। अब हम आ जाते हैं हदीस नंबर 63 पे। हदीस नंबर 63 हमारे पास है, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि फ़ातिमा बिनते अबी जाश जाश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ये फ़ातिमा बिनते अबी हुबैश जो हैं, ये इनको फ़ातिमा बिनते जाश भी कहा जाता है। ये बेसिकली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वाइफ थी ज़ैनब बिनते जाश, उनकी सिस्टर हैं। और ये 3 बहनें थीं, हमना, फ़ातिमा और ज़ैनब। और तीनों को पीरियड्स के अंदर प्रॉब्लम थे। तो जब हम हैज़ वाला टॉपिक पढ़ेंगे, या जिन लोगों ने फिक ऑफ मेंस्ट्रुएशन वाले लेक्चर मेरा अटेंड किया है, उसके अंदर इन्हीं की अहादीस से बेसिकली हमें पता चलता है कि अगर पीरियड्स ख़राब हो जाएं किसी के तो उस पे इस्लामी क्या रूलिंग्स लगती है। सो ये सहाबिया जो हैं वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ऐसी औरत हूँ जो हमेशा इस्तिहाज़ा के खून में मुब्तला रहती हूँ, पाक होती ही नहीं। यानी इसका मतलब ये कि उनको ब्लीडिंग नहीं रुकती थी, वो पूरा महीना ही उनको ब्लीडिंग होती रहती थी। क्या ऐसी हालत में नमाज छोड़ दूं? यानी वो सवाल पूछ रही हैं कि मेरी ब्लीडिंग क्योंकि रुकती नहीं है, तो क्या मैं फिर नमाज पढ़ूंगी ना पूरा महीना? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, ये तो एक रग है जो फट जाती है और खून बहता रहता है, हैज़ का खून नहीं है। हाँ, जब अयाम हैज़ शुरू हों तो नमाज को छोड़ दो, और जब ये अयाम पूरे हो जाएं तो खून धोकर नमाज पढ़ लो। ये जो हदीस है ये बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है। और बुखारी में मज़ीद, यानी ये जो एक्स्ट्रा वर्ड हैं जो बुखारी में एडेड हैं कि फिर हर नमाज के लिए वज़ू करो। मुस्लिम ने इशारा किया है कि इसे उन्होंने जानबूझकर छोड़ा है। यानी ये जो एक्स्ट्रा वर्ड्स हैं ये हमें मुस्लिम बुखारी में मिलते हैं, मुस्लिम में नहीं मिलते। सो ये एक हदीस है। इसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है जानना कि सबसे जो हमें इम्पोर्टेंट बात इसमें पता चलती है वो ये कि जो बात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल प्लस पहले बता दी, कि ये जो ब्लीडिंग है जो वजाइना से आती है औरतों में, ये सिर्फ ज़रूरी नहीं कि पीरियड्स हों। हालांकि ये चीज़ अब साइंस एग्जैक्टली हमें इतने सालों के बाद यही कहती है कि बहुत सारे ऐसी ब्लीडिंग भी होती है औरतों को वजाइना से जो कि पीरियड्स का हिस्सा नहीं है, वो फाइब्रॉइड्स या मुख्तलिफ और बीमारियों की वजह से होती है। लेकिन उस ज़माने में ना कोई अल्ट्रासाउंड था, ना कोई मेडिकल साइंस की कोई डिटेल थी, लेकिन तभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बता दी कि ये जो एक्स्ट्रा ब्लीडिंग है जो पीरियड्स के अलावा है, ये दूसरी वेन से आ रही है। ये जो मेंस्ट्रुएशन यानी जो पीरियड्स का सिस्टम है ये वहाँ से नहीं आ रही। तो ये एक मिरेकल है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि जो चीज़ साइंस की वजह से हमें इतने सालों के बाद, सदियों के बाद पता चली, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी रूलिंग और डिटेल हमें 1400 साल पहले बता दी। अच्छा, अब इसके अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा कि बेसिकली कि जब तुम्हारी जो हैज़ के अयाम शुरू हों तो नमाज छोड़ दो, और जब ये अयाम पूरे हो जाएं तो खून धोकर नमाज पढ़ लो। इसको डिटेल में तो हम इंशाल्लाह अपने हैज़ वाले बाब में डिस्कस करेंगे। लेकिन इम्पॉर्टेंट चीज़ ये कि उन्होंने कहा कि जब तुम्हारे अयाम आएँ तो तुम छोड़ दो। अब जिस औरत को पूरे महीना ब्लीडिंग हो रही है उसको कैसे पता चलेगा कि उसके कौन सा वाला ब्लीडिंग जो है वो अयाम पीरियड्स के हैं, और कौन सी जो है वो इरेगुलर विजाइनल ब्लीडिंग है? यानी वो जो वेन से आ रही है वो कौन सी है, और जो पीरियड्स की ब्लीडिंग है वो कौन सी है? सो इसमें दो इंपॉर्टेंट वेज होते हैं जानने के। एक तो ये कि जिसके पीरियड्स हमेशा से रेगुलर रहे हों, उसके लिए अगर उसको ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाए कि अचानक से पूरा महीना ब्लीडिंग हो रही है, तो वो अपने जो पुराने डेज हैं, 7, 6 या 5 डेज या 8, 10 डेज, उसको ही वो शुमार करेगी। और डेट्स भी जिनके रेगुलर पीरियड्स होते हैं उनको पता होती है कि इस महीने की 5 तारीख को ब्लड पीरियड्स हुए, तो अगर 28 दिन का साइकिल है तो अगले महीने की 3 तारीख को होंगे, उससे अगले महीने की 1 तारीख को होंगे। अगर किसी का 30 डे का साइकिल है तो इस महीने 5 को हुए तो अगले महीने भी 5 को होंगे। सो लिहाजा इसके अंदर अगर किसी का रेगुलर साइकिल है तो वो अपनी जो पुरानी डेट्स थी उनके हिसाब से ही चलेगा, और बाकी एक्स्ट्रा जितनी ब्लीडिंग है उसको वो इरेगुलर विजाइनल ब्लीडिंग यानी इस्तिहाज़ा काउंट करेगा।
اور اگر کسی کے irregular بلیڈنگ یعنی ہمیشہ سے پیریڈس کبھی 20 دن بعد ہو جاتے تھے، کبھی 15 دن کے بعد ہو جاتے ہیں، کبھی مہینے کے بعد ہوتے ہیں، کبھی 1.5 مہینے کے بعد ہوتے ہیں، یا 2 2 مہینے پیریڈز نہیں ہوتے، irregular ویجائنل بلیڈنگ ہوتی ہے، اس کیس میں پھر خون کے رنگ سے وہ فرق کریں گے، وہ میں آپ کو اگلی سلائیڈ میں بتاتی ہوں کہ فرق کیسے ہوگا۔ سو اس حدیث سے پہلی چیز تو ہمیں یہ پتہ چلتی ہے کہ obviously جو استحاضہ ہے یعنی irregular vaginal bleeding، اس سے جو ہے وہ آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ یعنی پہلی حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ سونے سے، گہری نیند سونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ استحاضہ یعنی irregular vaginal bleeding جو ہے اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اچھا، اب وضو ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ ہم بلیڈنگ کی نارمل بات اس لیے نہیں کر رہے وجائنا سے، کیونکہ پیریڈز میں تو ویسی نماز نہیں پڑھنی ہوتی، تو لہٰذا ہم بات کر رہے ہیں جب استحاضہ یعنی پیریڈز کے علاوہ بلیڈنگ ہوتی ہے، اس کیس میں اس بلڈ سے آپ کا وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ تو ہم نے سیکنڈ حدیث میں یہ جو سیکنڈ فیکٹر نلیفائر آف وضو پڑھ لیا ہے جس سے وضو ٹوٹ رہا ہے۔ پہلا ہم نے پڑھا تھا نیند، گہری نیند، اور دوسرا جو ہے وہ استحاضہ والا خون، اس سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا۔ اچھا، اب رولنگز پہ آ جاتے ہیں۔ رولنگز ہمیں کیا پتہ چل رہی ہیں؟ پہلی رولنگ ہمیں پتہ چل رہی ہے کہ شرم جو ہے وہ اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن شرم کا مطلب یہ نہیں ہے، مطلب اسلام یہ نہیں کہتا کہ آپ حیا کے اندر علم حاصل کرنا چھوڑ دیں۔ مراد یہ ہے کہ یہ جو صحابیہ تھیں انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، اب اگر یہ شرماتی رہتی تو ان کو اپنی رولنگ پتہ ہی نہیں چلتی اور یہ فرض نماز پورے مہینے کی چھوڑ دیتی۔ اور ایسا ہوتا ہے، میں اپنے ارد گرد ایسی بہت ساری عورتوں کو جانتی ہوں جن کو پیریڈز کے مسائل نہیں پتہ، ان کو نہیں سمجھ آتی کہ کب نماز چھوڑنی ہے، کب نماز پڑھنی ہے، کب ہسبینڈ کو ٹائم دے سکتے ہیں، کب نہیں دے سکتے، روزہ کب رکھنا ہے، کیا کرنا ہے۔ سو ایسے کیس میں وہ بہت بڑے بڑے گناہوں کی مرتکب ہو جاتی ہیں، کیونکہ یا تو وہ حلال جو چیزیں ہیں ان کو وہ اپنے اوپر حرام کر لیتی ہیں، یا جس وقت حرام ہوتا ہے اس وقت وہ ان کاموں کو کرنے لگ جاتی ہیں۔ تو اس لیے شرم جو ہے وہ دین کی تعلیم حاصل کرنے سے نہیں روکتی۔ اگر آپ کے دین کا ریلیٹڈ کوئی سوال ہے تو آپ اپنے ٹیچر سے پوچھ سکتے ہیں، لیکن اس میں خیال یہ رکھنا ہے کہ اگر اسپیشلی جیسے اب ہمارے ٹیچرز ہیں تو ہم فیمیلز ہیں لیکن ہمارے ٹیچر میل ہیں، آپ لوگوں کے کیس میں اوبیسلی میں بھی فیمیل ہوں، آپ بھی فیمیل ہیں، تو ہمارے لیے کمیونیکیٹ کرنا آسان ہے، لیکن جب ہم اپنے میل ٹیچرز سے سوال پوچھ رہے ہوتے ہیں تو پھر ہم یہ ضرور کرتے ہیں کہ ہم اپنے الفاظ کی سلیکشن میں شرم و حیا کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں، اور کوئی ایسا لفظ نہیں استعمال کرتے جو بیہودہ ہو، اور کوشش یہ کرتے ہیں کہ بڑا سمیٹ کے اور آپ سمجھیں کہ ڈھکے چھپے، مطلب سوال کنوے ہو بھی جائے لیکن کوئی بیہودگی نہ ہو۔ سو یہ ایک جو ایٹیکیٹس ہیں ان کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ سیکنڈ جو اس میں بینیفٹ ہمیں ملتا ہے وہ یہ کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر کسی کے ریگولر پیریڈز ہیں تو وہ تو یہ کرے گی کہ اگر اس کو پورے مہینے بلیڈنگ یا لمبے ٹائم 15 20 دن بلیڈنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے تو وہ اپنے پرانے 6 یا 7 دن یا 8 10 دن جو اس کے ہمیشہ سے ریگولر پیریڈز ہوتے تھے اور جن ڈیٹس پہ ہوتے تھے اور جو اس کا سائیکل کی لینتھ تھی اس کے حساب سے وہ اپنا کیلکولیشن کر کے اور اس کے بعد غسل لے لے، اور باقی جو بلڈ ہے اس کو وہ استحاضہ میں کاؤنٹ کر لے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور ہم نے بخاری کا جو دیکھیں یہ والی جو لائن ہے، یہ والی لائن، اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جب استحاضہ والی عورت ہو جائے یعنی اس کی irregular vaginal bleeding ہو، پیریڈز والی بلیڈنگ نہ ہو، تو اس کے لیے حکم صرف یہ ہے کہ اس نے ہر نماز کے لیے تازہ وضو کرنا ہے، جس وقت نماز کا ٹائم سٹارٹ ہو اس وقت وہ تازہ وضو کر لے۔ اچھا، اب جو irregular بلیڈنگ والی خاتون ہیں جن کو کبھی پیریڈز ریگولر ہوئے نہیں، ان کے کیس میں وہ جو مہینے کے 6 7 دن ہے اور ڈیٹ اس کا تو کوئی سینس ہی نہیں بنے گا کیونکہ اس کو ہمیشہ سے ریگولر پیریڈ ہوئے، اس کیس میں وہ عورت اپنے خون کی 3 صفتیں، یہ میں نے فقہ آف مینسٹریشن میں پڑھائی ہوئی ہے، انشاءاللہ وہ میں لیکچر آپ سے شیئر کر دوں گی ایک دفعہ پھر، بٹ اس کو یہ سمجھ لیں صرف کہ جو خون آپ کی پیریڈز کا خون ہوتا ہے اور جو خون آپ کی یہ جو فائبرائڈز یا یہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ رگ کا خون ہے، جو استحاضہ کا خون ہے، ان کی صفات میں 3 فرق ہوتے ہیں۔ پہلی چیز یہ کہ جو پیریڈز کا خون ہوتا ہے وہ کالا یا بہت ڈارک مرون یا براؤنش کلر کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور بڑا آپ سمجھیں کہ ڈارک کلر کا ہوتا ہے، یعنی کالے کی طرف جاتا ہوا مائل ہوتا ہے۔ لیکن جو آپ کا استحاضہ یا جو فائبرائڈ یا جو وین کا بلڈ ہے، وہ وجائنا سے ہی رہا ہے لیکن وہ فریش بلڈ ہے، وہ ایسا رنگ کا ہوگا جیسے آپ کی انگلی کٹتی ہے تو اس میں سے جو بلڈ نکلتا ہے وہ بالکل برائٹ فریش ریڈ کلر کا ہوتا ہے۔ تو جو استحاضہ کا خون ہوتا ہے، جو irregular vaginal bleeding کا، جس میں آپ نے نماز نہیں چھوڑنی ہوتی، آپ نے نماز بھی پڑھنی ہے، آپ نے روزہ بھی رکھنا ہے اس میں، اور آپ اپنے ہسبینڈ کو بھی ٹائم دے سکتے ہیں، یہ استحاضہ والا جو بلڈ ہے یہ فریش ریڈ کلر کا ہوتا ہے۔
तो पहली जो डिफरेंस है वो कलर का आ गया। दूसरा डिफरेंस होता है कंसिस्टेंसी का। कंसिस्टेंसी से मुराद है गाढ़ापन। जो पीरियड्स का ब्लड होता है वो गाढ़ा होता है और स्टिकी सा होता है, उसमें बकायदा आप समझे लेस होता है और तार जैसे बनती है, और गुई जिसको आप इंग्लिश में कह सकते हैं कि गुई सा होता है। ठीक है। सो कि उसकी रीज़न ये है कि उसमें खून के साथ साथ जो डेड टिश्यू होता है यूट्रस का, जो यूट्रस निकाल के फेंक रहा होता है वो भी आ रहा होता है, उसकी वजह से वो स्टिकी सा होता है और वो चिपकू सा होता है। लेकिन जो फ्रेश ब्लड होता है वो नॉर्मल होगा। जैसे आपकी जब उंगली कटेगी तो आप ये देखेंगे उसका ब्लड तार नहीं बनाता, उसका ब्लड कतरा कतरा करके डायरेक्ट गिरेगा और फ्रेश रेड कलर का होगा। तो इस्तेहाज़ा का जो खून है वो पतला नॉर्मल खून की कंसिस्टेंसी का होगा, और जो पीरियड्स का ब्लड है वो गुई और स्टिकी और तार वाला और लेस वाला होगा। तीसरी जो इसका सिफ्त आपको पता चल जाती है फ़र्क करने के लिए, वो स्मेल है। जो आपका पीरियड्स का ब्लड है वो बहुत गंदी स्मेल का होता है। वो जो हमने देखा है कि पैड्स के अंदर से भी जो स्मेल आती है वो इसलिए होती है क्योंकि खून एक तो बहुत ऑक्सीडाइज होता है। आप समझे कि आसान अल्फाज में उसको कहूँगी कि सड़ा हुआ टाइप का होता है, और उसके अंदर क्योंकि डेड यूट्रस के अंदर का कचरा आ रहा होता है, जो टिश्यू होता है, उसकी वजह से उसमें स्मेल होती है। लेकिन अगर आपकी उंगली से ब्लड जो कटता है, उंगली मैं बार बार इसलिए कटवा रही हूँ, अल्लाह ना करे किसी की कटे, लेकिन वो हमने क्योंकि किचन में काम करते हुए सबकी उंगलियां कटी हुई हैं, सबने वो ब्लड देखा हुआ है, उसमें स्मेल नहीं होती। सो जो इस्तेहाज़ा का ब्लड होगा, यानी जो इरेगुलर वेजाइनल ब्लीडिंग का ब्लड है, वो फ्रेश होता है, उसके अंदर स्टिकीनेस नहीं होगी और उसके अंदर स्मेल नहीं होगी। तो ये तीन जो खसूसियात हैं, इसकी बेस के ऊपर ये आप डिफरेंस कर सकते हैं कि ये पीरियड्स का ब्लड है या ये इस्तेहाज़ा का ब्लड ब्लड है, यानी इरेगुलर वेजाइनल ब्लीडिंग का ब्लड है। ठीक है, ये सेकंड होगी। तीसरी चीज़ ये कि अब अगर आपको समझ आ गई कि ये इस्तेहाज़ा है, ये इरेगुलर वेजाइनल ब्लीडिंग है, तो आपने क्या करना है कि हर नमाज से पहले आपने वॉशरूम जाके अपना वो जो ब्लड निकल रहा है वो वॉश कर लें, और अगर कपड़ों वगैरह पे कहीं लग गया उसको भी वॉश कर लें। कोशिश करें कि अगर आपने पैड रखा हुआ है तो आप पैड भी नया चेंज कर लें, साफ़ पैड रखें, और उसके बाद आप वज़ू करें और वज़ू करके नमाज़ पढ़ लें। लेकिन हर वज़ू के साथ आप एक ही नमाज़ पढ़ सकते हैं, यानी अगर आपको आपने असर की नमाज का वज़ू किया है तो आप उसके साथ मगरिब नहीं पढ़ सकते, ठीक है, नॉर्मली। सो इसके लिए आपने करना ये कि हर नमाज का टाइम जब शुरू हो जाए तो फिर आपने ताज़ा वज़ू करना है, अपने आप को साफ़ करें, अपना पैड फ्रेश रखें और वज़ू करें और नमाज़ पढ़ लें। नंबर फोर्थ इससे रूलिंग हमें ये मिलती है कि जो सेम रूलिंग है, क्योंकि एक चीज़ है जो निकले आ रही है उसको आप रोक नहीं सकते, तो सेम रूलिंग जो है, कुछ पेशेंट्स को यूरिन की इनकॉन्टिनेंस होती है, यानी उनका यूरिन नहीं बंद होता। ठीक है, यानी अगर लेट्स अज्यूम कि किसी को बैग लगा हुआ है, यूरिन वाला बैग लगा हुआ है, जिस जैसे कोई पेशेंट है, ऑब्वियसली पेशेंट जो है उसके लिए नमाज तो फ़र्ज़ ही रहेगी, उसने नमाज तो पढ़नी है। अब उसका यूरिन बैग लगा हुआ है जिसकी वजह से कॉन्टीन्यूसली जो ब्लैडर है उसमें से यूरिन निकल निकल के और बैग में जमा हो रहा है, तो ऐसे शख्स के लिए भी सेम इस्तेहाज़ा वाली रूलिंग ही है कि वो जब नमाज का वक्त जब शुरू हो तो वो उस टाइम पे वज़ू कर ले, और वज़ू करके उसके बाद वो अपनी नमाज़ पढ़ सकता है। वो जो कॉन्टीन्यूस उसके बैग में यूरिन आ रहा है उसका उसको दिक्कत नहीं होगी, लेकिन एक वक्त में एक ही नमाज़ पढ़नी है। और इसी तरह कुछ लोग होते हैं जिनकी इंटेस्टाइन की सर्जरी हुई हुई होती है, और इंटेस्टाइन की आप समझे कि एक उसका मुंह जो है, उसका आंतों का जो मुंह है वो पेट में बेली बटन के राइट या लेफ्ट कहीं निकाला होता है, और कोलोस्टमी कहते हैं उसको। उसमें भी जो स्टूल है वो एक बैग सा बाहर लगा देते हैं और उसके अंदर वो भर जाता है और फिर उसको डिस्पोज ऑफ कर देते हैं। कैंसर वगैरह के मुख्तलिफ पेशेंट्स होते हैं जिनके साथ ये होता है, तो उस केस में भी ये सेम रूलिंग होगी कि जिस वक्त नमाज का वक्त शुरू हुआ है उस वक्त वज़ू करें और वज़ू करके नमाज पढ़ लें। ठीक हो गया। नंबर पाँचवा, इससे हमें ये पता चलेगा इम्पॉर्टेंट चीज़ जो कि हम हमेशा कहते हैं कि जो मकासद शरिया है, शरीयत का मकसद लोगों की ज़िंदगी आसान करना है। सो अगर कोई ऐसा पेशेंट है जिसके लिए ये कोई बहुत आप समझें कि व्हील चेयर पे है या बेड रिडन है, या बहुत बूढ़ी कोई खातून है, या सर्दी का इस तरह मौसम है कि वो बीमार हो जाएंगे, ऑलरेडी बहुत बीमार हैं खातून, बहुत बूढ़ी, या कोई अंकल हैं जो कि हर नमाज के लिए फ़्रेश वज़ू नहीं कर सकते, यानी उनकी लेजिट रीज़न है, काहली या जवान औरत ये ना हो कि वो कहे कि जी मेरे ऊपर ये अप्लाई होगा। ये रेयर केसेस में अगर कोई अपाहिज है, कोई बहुत सीरियसली सिक है या बहुत बूढ़ा है जिसके लिए हर नमाज के लिए वज़ू करना इम्पॉसिबल है, इम्पॉसिबल की मैं बात कर रही हूँ कि बहुत शदीद दिक्कत है, उस केस में फिर वो दो नमाजें कंबाइन कर सकता है।
اللہ تعالیٰ ایسے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کسی پر بھی اس کی برداشت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. تو اگر کوئی شخص جس کے لیے ہر نماز کے لیے اس کو یہ استحاضہ یا انکانٹیننس کا مسئلہ ہے، اور اس کیس میں اس کو ہر نماز کے لیے فریش وضو کرنا ہے لیکن وہ نہیں کر سکتا کیونکہ دقت بہت زیادہ ہو جائے گی، تو اس کیس میں پھر وہ اپنی دو نمازیں کمبائن کر کے پڑھ سکتا ہے. یعنی ایک وضو کے ساتھ جو ہے نا وہ ظہر اور عصر پڑھ سکتا ہے، اور ایک وضو کے ساتھ مغرب اور عشاء پڑھ سکتا ہے، لیکن اس کو شارٹ نہیں کرنا. ہوگی فل لینتھی لیکن کمبائن کر سکتے ہیں ان کیس آف بہت زیادہ اگر کسی کو دقت ہے. لاسٹ اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے، جو رولنگ اسکالرز ہمیں دیتے ہیں، کہ جو استحاضہ والی خاتون ہیں وہ دوسری عورتوں کو جماعت نہیں کرا سکتی. اسی طرح اگر کسی شخص کو، کسی مرد کو، امام کو یورینری انکانٹیننس ہے یا اس کو کولوسٹمی والا کوئی مسئلہ ہے اس قسم کا، تو وہ مردوں کو جماعت نہیں کرا سکتا، سوائے اس کے کہ یہ ایسی عورت استحاضہ والی یا یورینری انکانٹیننس والا جو مرد ہے یہ ایسے لوگوں کی جماعت کرا رہا ہو جو کہ سب اسی مسئلے میں خود بھی مبتلا ہوں. ادروائز نارمل جو لوگ ہیں ان کا وہ جماعت نہیں کرا سکتا، کیونکہ یہ ایک اس کا پرابلم ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ نے لینینسی دی ہے، لیکن وہ امام نہیں بنے گا. جو خاتون ہیں وہ دوسری عورتوں کو استحاضہ کی حالت میں جماعت نہیں کرا سکتی انٹل انلیس کہ وہ ساری عورتیں استحاضہ والی ہوں. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ ہماری جو حدیث ہے یہ ہو گئی. اب آ جاتے ہیں ہم 64 نمبر پہ. 64 یہ تھوڑی سی لمبی تھی حدیث کیونکہ اس میں رولنگ زیادہ تھی. 64 نمبر ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں کثرت سے مزی کے خارج ہونے کا مریض تھا. میں نے مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے متعلق دریافت کریں. مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بارے میں دریافت کیا کہ اس کی وجہ سے وضو کرنا ہوگا یا غسل جنابت. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی حالت میں وضو ہی ہے. بخاری اور مسلم میں یہ شامل ہے، البتہ یہ الفاظ بخاری کے ہیں. ٹھیک ہے، جو ہم یہ حدیث پڑھ رہے ہیں یہ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں. سو پہلی حدیث سے ہمیں پتہ چل گیا کہ گہری نیند سے وضو ٹوٹتا ہے. دوسری حدیث سے ہمیں پتہ چل گیا کہ کوئی بھی چیز جو کنٹینیوسلی نکل رہی ہے، چاہے وہ استحاضہ کا خون ہے، چاہے وہ یورین ہے، چاہے وہ پوٹی ہے، جو کہ کولوسٹمی والی میں ہم نے بتایا کہ وہ اوبیسلی بیگ ہی آپ کے پیٹ پہ لگا دیتے ہیں تو اس میں وہ بڑھتی رہتی ہے، تو اس کیس میں وضو ٹوٹ جائے گا اور ہر نماز تازے وضو کے ساتھ ہوگی. اب یہ اگلی حدیث آ گئی جس میں مزی کا ذکر ہو گیا. سو پہلی چیز یہ کہ منی اور مزی جو ہے وہ ہم اس کو کافی دفعہ میں آپ کو بتا چکی ہوں، ایک دفعہ پھر بتا دیتی ہوں کہ منی جو ہے وہ orgasm ڈسچارج یا کلائمیکس ڈسچارج ہوتا ہے، اور یہ وہ ڈسچارج ہوتا ہے جو کہ سمجھیں کہ میکسیمم جو پلیجر کا ڈسچارج ہوتا ہے، اور اس کے بعد جو شہوت کی فیلنگ ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور یہ بڑی کوانٹٹی میں نکلتا ہے اور ایک جھٹکے میں اکٹھا نکلتا ہے. ٹھیک ہے، یہ منی ہے. اور منی کے بارے میں رولنگ یہ ہے کہ منی جو ہے وہ پاک ہوتی ہے. ہم نے یہ جو ہمارے پچھلا نجاست والا جو چیپٹر تھا ازالت النجاسہ اس میں پڑھا تھا. تو منی پاک ہوتی ہے، اور منی کے خارج ہونے کے بعد غسل واجب ہو جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ چیز منی ہوگی. اب مزی جو تھی وہ ہم نے پڑھا تھا کہ پری ایجیکولیشن ڈسچارج ہوتی ہے، یعنی کسی شخص کو اگر شہوت کا خیال آئے یا وہ کوئی ایسی چیز دیکھ لے یا اپنی بیوی کے بارے میں سوچ کے، عورتوں کو بھی ہوتا ہے مردوں کو بھی ہوتا ہے، اسپاؤس کے بارے میں سوچ کے سیکشول تھاٹس اگر کسی کو آ جائیں تو اس کیس میں جو ڈسچارج ہوتا ہے وہ تھوڑا تھوڑا ہوتا ہے، اور لمبے عرصے تک ہوتا رہتا ہے، یعنی اکٹھا نہیں ہوتا، لمبے عرصے تک ہوتا رہتا ہے. اور پلس یہ کہ اس کے ڈسچارج ہونے سے شہوت کا جو فیلنگ ہے وہ ختم نہیں ہوتی، لائک وہ شہوت والی فیلنگ کنٹینیو رہتی ہے، جیسے منی کے ڈسچارج ہوتے ساتھ ہی شہوت کی جو خواہش ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. سو یہ منی اور مزی کا. اور اس حدیث کے اندر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو مزی ہے، یعنی جو پری ایجیکولیشن ڈسچارج ہے جس سے شہوت ختم نہیں ہوتی اور جو تھوڑی تھوڑی نکلتی رہتی ہے لمبے ٹائم تک، وہ وضو توڑ دیتی ہے. اب اس حدیث کا بیک گراؤنڈ یہ کہ کیونکہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ رولنگ نہیں پتہ تھی کہ اگر مزی جو ہے وہ اس طرح ڈسچارج ہو تو اس کے بارے میں کیا رولنگ ہے، تو وہ کیا کرتے تھے کہ وہ غسل دن میں 3 3 4 4 دفعہ غسل کر رہے ہوتے تھے، بیکاز ان کو پتہ نہیں تھا کہ اس کے لیے صرف وضو کرنا ہے. اور اس کی وجہ سے ان کو ایک تو کچھ جگہوں پہ لکھا ہے کہ ان کو سردی کا ٹائم تھا تو ان کو جسم میں درد اور ٹھنڈ لگ گئی، اور اس کی وجہ سے ان کی کمر وغیرہ میں بہت زیادہ درد رہنے لگ گئی. اور کچھ جگہوں پہ یہ لکھا ہے کہ انہوں نے اتنا غسل کیا کہ ان کی اسکن جو ہے وہ بہت زیادہ ایچی اور ڈرائی رہنے لگ گئی. تو جب وہ تنگ آ گئے اس چیز سے تو پھر انہوں نے، جو مقداد ہیں یہ ان کے خادم تھے، ان کے سلیو تھے، اور مقداد جو رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں ان سے دوستی بھی بہت کلوز فرینڈ شپ تھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. تو یہ انہوں نے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھوایا
کہ میرا نام نہیں لینا، مطلب پوائنٹ یہ کہ کیونکہ وہ شرم کا ایلیمنٹ تھا، کیونکہ اوبیسلی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وائف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو ان کو اپنی بیگم جو ہیں ان کے خیالات کے اندر یہ مزی کا ڈسچارج ہوتا تھا، اور کیونکہ ان کے اندر شرم اور حیا والی ایک ایلیمنٹ تھا تو انہوں نے ڈائریکٹ سوال نہیں کیا، کیونکہ وہ اپنے سسر سے یہ سوال پوچھنے جا رہے تھے، تو اس لیے انہوں نے اپنے خادم کو کہا کہ آپ میرے بہاف پہ یہ پوچھتے ہیں سوال کہ اس کا کیا کرنا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ سو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے ہمیں ایک امپورٹنٹ چیز یہ پتہ چلتی ہے کہ اگر آپ کسی ٹیچر سے کوئی سوال پوچھنے میں جھجک رہے ہیں، یا کسی جو اسٹوڈنٹ آف نالج ہے یا کوئی عالم ہے اس طرح جس سے آپ ڈائریکٹلی سوال پوچھنے میں جھجک رہے ہیں، تو آپ کسی اور کی ڈیوٹی لگا سکتے ہیں کہ وہ سوال پوچھ کے آپ کو اس کا جواب بتا دے، ٹھیک ہے۔ تو ایک تو ہمیں رولنگ یہ مل جاتی ہے، دوسری رولنگ ہمیں یہ ملتی ہے کہ منی سے سوری مزی سے، مزی جو ہے اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ کچھ اور نریشنز جو ہیں وہ ہمیں ملتی ہیں مختلف احادیث کی کتابوں میں، جس کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ بھی ایڈوائز کیا کہ جس جگہ پر مزی لگ جائے اس جگہ کو، یعنی کپڑے کے اس حصے کو یا جسم کا جو حصہ جہاں پر مزی لگ جائے اس کو دھو لیں، اور اس سے پھر ہمیں یہ رولنگ بھی ملتی ہے کہ جو مزی ہے وہ نجس ہے، اس کو دھونا ضروری ہے۔ یعنی اس نریشن میں تو ہمیں صرف وضو ٹوٹنے کا پتہ چل رہا ہے، لیکن دوسری نریشنز جو ہیں ان کے اندر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑے پہ یا جسم پہ جہاں وہ لگ جائے اس کو دھونے کا حکم دیا ہے، لہٰذا اب وہ نجس ہے تو اس لیے اس کو کپڑوں پہ سے ہٹا کے، کیونکہ obviously ان کپڑوں کے ساتھ آپ نے نماز پڑھنی ہے، سو لہٰذا منی جو ہے، منی جو کلائمیکس ڈسچارج ہے وہ پاک ہے، اور اس کے ساتھ غسل کی ضرورت پڑتی ہے، اور مزی جو ہے وہ ناپاک ہے اور اس کے ساتھ صرف وضو کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو مزی جو ہے وہ نلیفائرز آف وضو، یعنی جو توڑ دیتے ہیں وضو، اس کی ایک تھرڈ پوائنٹ آپ کو پتہ چل گیا۔ 65 نمبر حدیث ہے ہمارے پاس، اچھا جی 65 نمبر ہے پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، یہ ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کسی اہلیہ کا بوسہ لیا اور نماز کے لیے نکل گئے اور وضو نہیں فرمایا۔ اسے احمد نے روایت کیا اور بخاری نے اسے ضعیف قرار دیا ہے۔ اچھا جی، اب یہ جو حدیث ہے اس کو بخاری نے ضعیف قرار دیا، لیکن شیخ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے، اور کیونکہ ہمارے پاس سپورٹیو ایویڈنس ہیں صحیح بخاری کے اندر ہی اس حدیث کے جیسے سینیریوز کے، یعنی کچھ اور احادیث ہیں صحیح بخاری کے اندر جس کے اندر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ جو سیم سینیریو ہے، یعنی اپنی بیوی کو چھو لینے کا، وہ اور بھی بہت سارے ٹائم پہ ہوا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو نہیں کیا، جس میں سے ایک سینیریو جو ہے وہ ہمیں ملتا ہے جب ہم سب نے ہی سنا ہوا ہے کہ کیونکہ جو امہات المومنین کے حجرے تھے، جو ان کے کمرے تھے، وہ چھوٹے چھوٹے تھے، بہت بڑے نہیں تھے، تو لہٰذا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے کمرے میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم رات کو نماز پڑھا کرتے تھے، تہجد یا عشاء کی، یا جو بیسیکلی عشاء کے جو آپ سمجھیں اس کے بعد کے جو نفل ہوتے تھے، عشاء کی تو obviously کیونکہ وہ جماعت میں پڑھتے تھے، لیکن تہجد جب وہ پڑھ رہے ہوتے تھے، نفلی نماز جب پڑھ رہے ہوتے تھے، تو کیونکہ کمرہ چھوٹا تھا تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جب لیٹی ہوتی تھیں تو ان کے پاؤں جو ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سجدے والی جگہ کے راستے میں آ رہے ہوتے تھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ لمبا قیام کرتے تھے، قیام کر کے جب انہوں نے سجدے میں جانا ہوتا تھا تو وہ ہاتھ سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاؤں کا جو ایریا ہے اس کو تھپ تھپا دیتے تھے، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اپنے پاؤں سکیڑ لیتی تھیں اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر سجدہ کر لیتے تھے۔ تو یہ جو سیم رولنگ ہے، یعنی اس حدیث کو یہاں پر انکلوڈ اس لیے کیا گیا ہے کیونکہ ویسے تو شیخ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا، لیکن کیونکہ اس کی اگر لیٹس اسیوم کہ یہ ضعیف حدیث بھی ہے، تو اس جیسی ہمیں اور سچویشنز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف اتھینٹک احادیث کے اندر ملتی ہیں جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو ہاتھ لگایا، لیکن اس کے بعد کیونکہ obviously نماز کی حالت میں وہ ان کو تھپ تھپا کے پاؤں پیچھے کرنے کا کہہ رہے تھے اور نماز پڑھ رہے تھے، اس کا مطلب ہے وضو نہیں ٹوٹ رہا، تو اس لیے یہ حدیث ڈالی گئی ہے کیونکہ اس کی رولنگ ٹھیک ہے کہ اگر عورت کو بیسیکلی اس کے اندر جو رولنگ نکلتی ہے اس کی 3 آپشنز ہو سکتی ہیں۔ پہلی آپشن جو ہے وہ یہ کہ عورت کو ہاتھ لگانے سے، اب یہ عورت obviously جو ہے وہ مطلب پرائی عورت کی بات نہیں ہو رہی، آئیڈیلی آپ کی بیگم یا ایون جیسے آپ کی امی ہیں یا بہن ہے، تو ہاتھ لگانے کی بات ہو رہی ہے۔ اب امی سے آپ نے کوئی چابیاں پکڑی، اب وہ بھی عورت ہیں، ٹھیک ہے، تو بیسیکلی اگر ہم اس کو براڈ وے میں دیکھیں تو عورت کو ہاتھ لگانے سے، اور اسپیشلی اگر ہم دیکھیں تو آپ کی بیوی، کیونکہ ماں اور بہن کے ساتھ تو کوئی شہوت والی چیز ہوتی نہیں ہے، تو اگر آپ نے اپنی بیوی سے چابیاں پکڑی ہیں یا کسی عورت آپ کے گھر کی جو بہنیں یا پھپھو وغیرہ ہیں کسی سے چابیاں پکڑی، تو وضو پہلی چیز یہ کہ یا تو ٹوٹ جائے گا، آپشن
दूसरी चीज़ ये कि नहीं टूटेगा, और तीसरी चीज़ जो है जो सबसे अथेंटिक है, यानी तीन इसमें ऑप्शन हो सकती है ना, या तो टूट जाएगा या नहीं टूटेगा या कोई सीक्रेट फॉर्मूला है जिसको हम, मैं भी आपको बताती हूँ कि वो सीक्रेट फॉर्मूला क्या है। तो पहली चीज़ ये कि अगर हम ये कहते हैं कि क्योंकि हम बीवी पे ही रहते हैं बेसिकली, क्योंकि यहाँ पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी की बात हुई है, तो अगर बीवी को हाथ लगाने से वजू टूट जाता है, अगर हम ये अज्यूम करते हैं, तो हज और उम्रे वगैरह के मौके पे बहुत मुश्किल हो जाएगी। एक फ़नी सी स्टोरी मुझे किसी ने बताई थी कि उनकी जो शाफ़ी मज़हब है, बेसिकली शाफ़ी जो फ़िक़्ह है उसके अंदर हाथ लगाने से बीवी को वज़ू टूट जाता है। तो वो एक अंकल थे, वो बेचारे बड़े परेशान हुए क्योंकि वो हज के लिए गए, और वो परेशान ये थे कि मैं वज़ू करके आता हूँ और मैं फिर, क्योंकि रश बहुत ज़्यादा था तो उनको परेशानी थी कि मेरी बेगम गुम हो जाएंगी। तो वो कहते हैं कि मैं वज़ू करके आता हूँ और फिर मैं उसके बाद अपनी बेगम का हाथ पकड़ता हूँ, फिर मैं सोचता हूँ मेरा वज़ू टूट गया, फिर मैं जाके वज़ू करता हूँ। अब अगर बेगम को अगर मैं वज़ू कायम रखता हूँ तो बेगम छूट जाएगी, और अगर बेगम को पकड़ूं तो वज़ू टूट जाएगा। सो ये एक बड़ी फनी सी सिचुएशन हो जाएगी कि अगर आप ये कहें कि वो अंकल बेचारे, ऑब्वियसली वो अगर बूढ़ी सी उनकी बेगम थी और वो अगर उनका हाथ ना पकड़ते तो वो गुम हो जाती। तो अंकल जो हैं वो बड़े परेशान हुए इस चीज़ में, और फिर खैर वो उन्होंने जैसे भी सिचुएशन को हैंडल किया। लेकिन अगर हम ये कहें कि बीवी को हाथ लगाने से वजू टूट जाता है, तो फिर तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को टांग पीछे करने का कहते थे तो तब भी वजू टूट जाना चाहिए था, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नमाज कंटिन्यू रखते। सो ये ऑप्शन तो बिल्कुल समझे कि आउट ऑफ बॉक्स हो गई। अब दूसरा ये कि नहीं टूटेगी, लेकिन नहीं टूटे में भी फिर, क्योंकि ये नहीं पता कि कोई शख्स, अगर हम ये कह दें कि नहीं टूटेगी, वजू नहीं टूटेगा, तो वो पता नहीं कितनी बीवी के साथ किस लेवल पे इन्वॉल्व हो जाए। सो इसके अंदर जो सीक्रेट फॉर्मूला है वो ये है कि ये डिपेंड करता है कि जो शौहर है वो अपनी बीवी को किस तरह टच कर रहा है। अगर तो जैसे ये, अगर इस हदीस को भी हम देखें तो इस हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर जाते हुए, ये बेसिकली अपनी वाइफ को हज़रत आयशा कह रही हैं, लेकिन ये हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खुद ही थी, ये अपने बारे में ही बता रही थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर जाते हुए हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को गुड बाय किस करके, एक गुड जेस्चर के तौर पे, जैसे आप जाने गुड बाय किस होती है वो करके जाते थे। सो ऑब्वियसली क्योंकि नबी से हम ये एक्सपेक्ट नहीं करते कि नबी जो है वो नमाज के लिए जा रहे होंगे और वो कोई शहवत से अपनी बीवी को किस करेंगे। सो बेसिकली शहवत के साथ अगर अपनी बीवी को हाथ लगा लेंगे तो वजू टूट जाएगा, लेकिन शहवत के बगैर अगर आपकी बेगम कोई वॉलेट लेके खड़ी हो गई है दरवाजे पे जो आप भूल रहे थे, या फ़ोन जो है वो अगर घर से निकलते हुए नमाज के लिए जा रहे थे और फ़ोन कहीं रह गया, या गाड़ी की चाबी रह गई, तो वो अगर आपने पकड़ ली तो उससे वजू नहीं टूटेगा। बेगम का हाथ अगर शहवत के बगैर टकराया, या इवन अपने बेगम को घर से निकलते हुए हक किया, तो उससे भी वज़ू नहीं टूटेगा, सिवाय इसके कि अगर आपने ये काम शहवत के साथ किया, अगर सेक्सुअल डिज़ायर के साथ किया तो वज़ू टूट जाएगा। अच्छा, इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये याद रखनी है कि जिन हजरात को अपने नफ्स पर काबू ना हो वो फिर ये रिस्क ना लें। उसकी रीज़न ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने नफ्स पे बहुत काबू था, तो इसलिए अगर वो गुड बाय किस करके जाते भी थे तो उनके अंदर कोई वो फीलिंग शहवत वाली नहीं आती थी। लेकिन अगर जिन मर्द को ये डाउट हो कि वो अपनी शहवत को, अपने नफ्स को कंट्रोल में नहीं रख सकते, तो फिर वो वज़ू करके सीधा घर से बाहर मस्जिद चले जाया करें, वो बेगम के करीब ना आए। बट अगर बेगम कुछ पकड़ा रही हैं तो वो ले लें, लेकिन ये कि वो किस या आग वाली सिचुएशन में ना आ जाएं, अगर उनको ये डाउट है कि वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकेंगे, क्योंकि फिर वज़ू टूट जाएगा। सो इससे हमें इम्पॉर्टेंट दो चीज़ें पता चलती हैं। एक तो ये कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अपनी बेगम को गुड बाय किस करके जाते थे, और प्लस ये कि शहवत अगर नहीं है तो वज़ू नहीं टूटेगा। दूसरी चीज़ ये कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है अपनी बीवियों के साथ रोमांटिक होना, अपनी बीवियों का ख्याल रखना, उनकी इमोशनल नीड्स का ख्याल रखना, उनके साथ प्यार मोहब्बत नरम मिजाजी के साथ टाइम गुजारना। सो जो लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को फॉलो करते हैं, फिर उनको अपनी बीवियों के साथ बड़े अच्छे और बड़े रोमांटिक माहौल के अंदर ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। ठीक हो गया। अब हमारी लास्ट हदीस आ गई, इसको क्विकली कर लेते हैं, हमारा टाइम भी थोड़ा है। हदीस नंबर 66 है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रिवायत फरमाते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई अपने पेट में हवा की हरकत महसूस करे और फैसला करना मुश्किल हो जाए कि आया पेट से कोई चीज़ खारिज हुई है या नहीं, तो ऐसी सूरत में वज़ू करने के लिए वो मस्जिद से बाहर ना जाए ता वक्त ये, यानी टिल द टाइम यकीन ना हो जाए हवा के खारिज होने की आवाज़ या बदबू से महसूस करे। ये मुस्लिम की हदीस है और स्टेटस इसका सही है। यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बता रहे हैं कि अगर किसी को, वैसे तो ये जमात की नमाज की बात हो रही है, लेकिन घर के अंदर भी ये बात याद रखिए कि अगर किसी को पेट में थोड़ी, जिसको हम आसान अल्फाज में, फ़नी से अल्फाज में गुड़गुड़ कहते हैं, ठीक है, किसी को गुड़गुड़ हो रही है अगर पेट के अंदर नमाज पढ़ते हुए,
فیل ہو رہا ہے کہ کچھ پیٹ کے اندر ادھر سے ادھر ہو رہا ہے، تو اس کیس میں وہ وسوسے کے اندر نہ پڑے. بیسیکلی یہ حدیث ہمیں وسوسے کی امپورٹنٹ جو ڈاؤٹس ہیں نا جو مائنڈ میں شیطان کریٹ کرتا ہے اس کے رولنگس بتائے گی. کہ اگر آپ کو وسوسہ سا فیل ہو رہا ہے اور پیٹ میں کچھ گول گول گھوم رہا ہے تو آپ نے اس وقت تک نماز نہیں توڑنی، یا یہ نہیں سوچنا کہ میرا وضو ٹوٹ گیا جب تک آپ کو ہوا خارج ہونے کی آواز نہ آئے یا اس کی اسمیل نہ آئے. ٹھیک ہو گیا. سو اب اس میں ہم اینڈ میں ایک دفعہ ریویو کر لیں گے کہ ہم نے 5 حدیثوں میں کیا کیا وضو بریکرز پڑھے. ٹھیک ہے. اس کی کوئکلی ہم فک رولنگز دیکھ لیتے ہیں. چھوٹی چھوٹی فک رولنگز ہیں. پہلی رولنگ جو ہے وہ ہمیں یہ ملے گی کہ یہ شک کے لیے ہے. اگر کسی کو شک ہو کہ ہوا خارج ہو گئی ہے نماز کے بیچ میں تو وہ اس بات پہ یقین رکھے کہ جب تک اس کو اسمیل نہیں آئی یا جب تک اس کو آواز نہیں آئی تب تک وہ نماز نہ توڑے. لیکن اگر کسی کو اسمیل نہیں آئی اور آواز نہیں آئی پھر بھی اگر اس کو یہ یقین ہے کہ اس کی ہوا خارج ہو گئی ہے تو اس کیس میں وہ نماز کنٹینیو نہ کرے. یعنی اگر یقین ہے تو پھر تو جا کے وضو دوبارہ کر کے آئے، نماز توڑنی پڑے گی کیونکہ نماز ٹوٹ گئی، خود ہی ٹوٹ گئی. لیکن اگر شک ہے تو پھر وہ میک شور کرے کہ اگر اس کو اسمیل نہیں آئی یا اس کو آواز نہیں آئی تو پھر وہ اپنی نماز کنٹینیو کرے. تو یہ حدیث شک کے اوپر اپلائی ہوتی ہے، یقین پہ اپلائی نہیں ہوتی. دوسری چیز یہ کہ ایک لیگل میکسم ہے، ایک رول ہے فقہ کا جس کو ہم کہتے ہیں سرٹینٹی از ناٹ اوور رولڈ بائی ڈاؤٹ. یعنی شک نہیں، اس کو آپ اردو میں کہیں گے یقین شک پر بھاری ہے. میں نے ابھی اس کی کوئک ٹرانسلیشن کی ہے آپ کے لیے. یقین شک پر بھاری ہے. اس سے مراد یہ کہ جس چیز کا آپ کو یقین ہے، جس چیز کا آپ کے پاس پروف ہے، وہ شک کو فارغ کر دیتا ہے. مراد اسی کیا ہے؟ فار ایگزامپل جب ہم نماز میں کنفیوز ہوتے ہیں نماز پڑھتے ہوئے کہ میں نے پتہ نہیں 3 رکعت پڑھی ہیں یا میں نے 4 رکعت پڑھی ہیں. تو اب 3 پہ تو آپ کنفرم ہے نا کہ 3 تو پڑھی ہیں، کیونکہ آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ میں نے پتہ نہیں 3 پڑھی ہیں کہ میں نے 4 پڑھی ہیں. تو 3 پہ آپ کنفرم ہے، آپ کو ڈاؤٹ بیسیکلی چوتھی پہ ہے کہ میں نے چوتھی پڑھی ہے یا نہیں. 3 تو کنفرم ہے، چوتھی کا مجھے ڈاؤٹ ہے. تو آپ کو جس چیز پر یقین ہے آپ 3 کا حساب رکھ کے اور 1 رکعت ایکسٹرا پڑھ لیں. ٹھیک ہے. اسی طرح اگر آپ گھر سے وضو کر کے نکلیں اور آپ کو یاد ہے کہ میں نے وضو کیا تھا، اس کے بعد آپ ظہر کی نماز پڑھنے کے ٹائم میں فجر کے بعد آپ ناشتہ نوشتہ کر کے نکل گئے اور اس کے بعد ظہر پہ آپ کو یاد نہیں آ رہا کہ میرا وضو ٹوٹا یا نہیں ٹوٹا. آپ کو یہ یاد ہے کہ میں نے وضو کیا تھا، فجر پڑھی تھی، لیکن اب وضو ٹوٹا کہ نہیں ٹوٹا یہ شک ہے. تو آپ نے سرٹینٹی جو یقین ہے اس کے حساب سے آپ نماز پڑھ لیں گے، کیونکہ آپ کو یقین کس بات پہ کہ میں نے وضو کیا تھا، شک کس بات پہ کہ وضو ٹوٹا کہ نہیں ٹوٹا. تو یقین جو ہے نا وہ شک کو بھگا دیتا ہے. اسی طرح اگر آپ نے کسی سے لون لیا، لون آپ کو لینا یاد ہے، اب آپ کو یہ یاد نہیں آ رہا کہ میں نے واپس کر دیا ہے یا نہیں. تو جس چیز کا یقین ہے، اگر آپ کو شک اس بات پہ کہ میں نے واپس کر دیا یا نہیں تو آپ کو کیونکہ یہ یقین ہے کہ میں نے لون لیا تھا تو اس کا مطلب ہے آپ نے لون نہیں پے کیا، آپ کو لون پے کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو یعنی جس چیز کے اوپر یقین ہو، فار ایگزامپل کوئی شخص آتا ہے اور آ کے کہتا ہے کہ جی یہ دادا جی کا انتقال ہو گیا اور میں ان کا پتہ نہیں بچھڑا ہوا فلاں کوئی رشتہ دار ہوں جو ورثے میں میرا شیئر بنتا ہے. اب اس کے پاس کوئی پروف نہیں ہے تو یہ شک ہے نا کہ وہ پتہ نہیں رشتہ دار ہے بھی یا نہیں، کوئی اس کو جانتا ہی نہیں ہے. تو ایسے کیس میں ہم اس کو انہیریٹنس نہیں دیں گے کیونکہ اس کے پاس کوئی پروف ہی نہیں ہے. وہ صرف آ کے مطلب اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے یقین دلانے کے لیے، صرف وہ ایک بات کر رہا ہے جس کا اس کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے. تو جب تک پروف نہیں ہوگا، جب تک یقین نہیں ہوگا، تب تک آپ شک شبہات کو سائڈ پہ رکھیں گے. یہ کہلاتا ہے سرٹینٹی از ناٹ اوور رولڈ بائی ڈاؤٹ. یعنی سرٹینٹی یعنی جو یقین ہے اس کے اوپر شک غالب نہیں آ سکتا. ٹھیک ہو گیا. نمبر 3 اس میں ہے کہ اسلام میں جو پروفس ہیں ان کی بہت امپورٹنٹ ہے. کوئی بھی ڈیسیجن، کوئی بھی چیز، کوئی بھی بات جو ہے وہ بغیر پروف کے اسلام کے اندر جو ہے وہ قبول نہیں کی جاتی. تو ہر کام، چاہے وہ ٹریڈ ٹرانزیکشن ہو، چاہے وہ آپ کی وراثت ہو، چاہے وہ آپ کی جو وصیت ہے اس کا سلسلہ ہو، چاہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ جو نکاح ہے اس کے اندر بھی گواہ چاہیے. ہر چیز کے اندر پروفس ہمیں چاہیے، ہمیں گواہ چاہیے، ہمیں وٹنس چاہیے ہوتے ہیں، ہمیں پروف چاہیے ہوتا ہے. تو اسلام جو ہے وہ بغیر پروف کے بات نہیں کرتا. تو اس لیے اگر پیٹ میں صرف کچھ موومنٹ فیل ہوئی، جب تک پروف نہیں ہے، یقین نہیں ہے، تو وسوسوں میں نہیں پڑنا. نیکسٹ رولنگ جو ہے وہ یہ کہ ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ جو ہوا خارج کرنا ہے وہ وضو بریکر ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح جو پشی ہے یا پوٹی ہے وہ بھی وضو بریکر ہے. ٹھیک ہے. اس کی رولنگ کیا ہے؟ بیسیکلی آسان الفاظ میں کہ کوئی بھی چیز جو آپ کے نیچے والے حصے میں یعنی پیوبک ایریا میں جو پشی والا سوراخ ہے اس سے باہر آئے گی یا پوٹی والا سوراخ ہے اس سے باہر آئے گی.
ठीक है, तो ये जनरल रूल है, लेकिन इसमें मैंने आपको मनी वाली जो है वो एक मैंने बता दिया आपको, और कुछ और भी इसके अंदर हैं जो हम आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह जब आगे मजीद हम फिक को डिटेल में पढ़ेंगे तो फिर आपको क्लियर हो जाएगा। लेकिन जनरल एक आसान रूल ये है कि नीचे वाले हिस्से से जो भी चीज़ बाहर निकलती है वो वजू तोड़ देती है। इसमें कुछ एक्सेप्शंस हैं जो मैं आपको बार बार कह रही हूँ कि एक्सेप्शंस हैं, बिल्कुल पक्का रूल नहीं है ये, लेकिन एक जनरल रूल है। नेक्स्ट हमारी इसकी रूलिंग है कि जो नमाज है वो वैलिड रीजंस के लिए तोड़ी जा सकती है। जैसे वजू टूट गया तो वो खुद ही टूट गया, अब तो जाना ही है। इसके अलावा खुदा ना खास्ता कोई माँ है वो नमाज पढ़ी है और उसका बच्चा जो है वो बिजली के सॉकेट में, छोटा बच्चा है, 1 1.5 साल का, बच्चों की बड़ी हरकतें होती हैं ऐसी कि वो बिजली के सॉकेट में उंगली डालने लगा है, छोटा बच्चा। तो ऐसे केस में माँ को नजर आ रहा है तो वो नमाज तोड़ सकती है, क्योंकि अगर वो नमाज कंटिन्यू करेगी और वो बच्चा अगर सॉकेट में उसने हाथ डाल दिया, उसको खुदा ना खास्ता करंट लग गया, या इसी तरह अगर मस्जिद में कोई नमाज पढ़ रहा है, बच्चे को लेके आया हुआ और बच्चा भाग के मस्जिद से बाहर निकल गया है और ये नहीं मतलब उसकी आवाज़ आना बंद हो गई है, तो बाप जो है वो नमाज तोड़ सकता है। क्योंकि अगर बच्चा बाहर भाग के बाहर निकल गया और खुदा ना खास्ता उसको किसी ने अगवा कर लिया या वो गुम हो गया, तो ये बहुत बड़ा नुकसान है। तो नमाज वैलिड रीजंस के ऊपर तोड़ी जा सकती है। लास्ट जो रूलिंग है इसमें वो ये है कि नमाज जो है, अगर कोई शख्स मस्जिद के अंदर सुन्नत या नफिल पढ़ रहा है और इमाम ने फ़र्ज जमात खड़ी करा दी, तो वो अपने सुन्नत और नफिल तोड़ सकता है। क्योंकि ऑब्वियसली फ़र्ज जो जमात है उसको ज्वाइन करना ज़्यादा ज़रूरी है एज़ कम्पेयर टू सुन्नत और नफिल के। ठीक हो गया। अच्छा, अब हम इसको एक दफ़ा रिव्यू कर लेते हैं, क्योंकि अगली जो 67 है ये हम कल करेंगे, नहीं कल नहीं, सॉरी, नेक्स्ट वीक करेंगे। क्विकली हम रिव्यू कर लेते हैं वजू ब्रेकर्स, आसान अल्फाज में, ये इतना लंबा नाम लेने के बजाय हम कह लेते हैं वजू ब्रेकर्स। हमने आज क्या क्या पढ़े? एक हमने पढ़ा पहली वाली हदीस के अंदर, हम वापस हदीस की तरफ चले जाते हैं। 62 नंबर हदीस में हमने पढ़ा कि जो नींद है, गहरी नींद, उसके अंदर वजू टूट जाता है, हल्की नींद में नहीं टूटता। तो गहरी नींद वजू ब्रेकर नंबर 1 हो गई। वजू ब्रेकर नंबर 2 हमारे पास इरेगुलर वजाइनल ब्लीडिंग, यानी इस्तिहाज़ा जो है वो वजू ब्रेकर है, और इस्तिहाज़ा की रूलिंग के ऊपर ही लगेगी जो यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस, यानी पेशाब अगर किसी का नहीं रुक रहा है, जिसमें बैग लगा हुआ है उसको, उसकी भी यही रूलिंग आएगी, उससे भी वजू टूटेगा, नया वजू चाहिए होगा। और साथ में अगर किसी की पॉटी वाला क्लोस्टमी बैग लगा हुआ है उसको भी यही रूलिंग आएगी। ये तीनों के एक ही रूलिंग में आ जाएंगे। ठीक है, तो वजू ब्रेकर में कोई भी चीज़ जो जिस्म की निचली साइड से कॉन्टीन्यूसली निकले जा रही है, उस केस में भी वजू टूटेगा और हर नमाज के लिए ताज़ा वजू होगा। थर्ड जो है वो मज़ी, मज़ी जो है वो वजू तोड़ देती है, ये थर्ड वजू ब्रेकर हमने पढ़ा है। फोर्थ वजू ब्रेकर जो है वो हमने पढ़ा है कि अगर शौहर अपनी बीवी को शहवत से हाथ लगाएगा तो वजू टूट जाएगा। पांचवा वजू ब्रेकर जो हमने पढ़ा है वो ये कि अगर हवा खारिज होगी या पिशी पॉटी निकलेगी, ये हम सबको पता है, बचपन से पता है कि वजू टूट जाएगा। लेकिन ये कि अगर स्मेल ना आए और अगर आवाज़ ना आए और सिर्फ शक हो, यकीन ना हो, तो फिर वजू नहीं टूटेगा। सो ये थी हमारी आज की क्लास, 4 मिनट ऊपर हो गए। उम्मीद है आपको क्लास समझ आ गई होगी। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीक इसको कंटिन्यू करेंगे। तो बाकी की हदीसें जो हैं वो 67 ऑनवर्ड हम नेक्स्ट वीक, ये बाब आपका ख़त्म हो जाएगा, मैंने अभी कंप्लीट नहीं की है पूरी स्लाइड, इंशाल्लाह अगले हफ्ते इसको मैं कंप्लीट कर दूंगी आपके लिए। क्लास वाइंड अप कर लेते हैं। जज़ाकल्लाह फॉर अटेंडिंग। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।